मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी संजील रॉबिन है और आज आपकी खिदमत में मुनफरद मौजू लेकर मुनफरद प्रोग्राम लेकर हाजिर हुआ हूँ और आप सबको बतलाना चाहता हूँ कि आज के इस वीडियो बयान के अंदर हम मज़हब के ऊपर गुफ्तगू नहीं करने वाले बल्कि सियासत के ऊपर गुफ्तगू करने वाले हैं और वक़्त को ज़ाया किए बगैर आपकी खिदमत में पेशे खिदमत हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। जनाब तारिक गेल साहब, आप इनसे वाकिफ़ होंगे। मौजूदा दौर के अंदर शोला बयान तकरीरों में खासा आला मुकाम हासिल कर चुके हैं। आपकी खिदमत में पेशे खिदमत हैं। जी हजूर वाला, आपकी सलामती हो। आपकी भी सलामती हो। शोला बयान तकरीर करने वाले, वाह जी वाह। जी जी हुक्म। अच्छा हजूर वाला, मुझे ये बतलाइएगा कि मारिया शबाज केस हाँ जी, गुज़श्ता महीनों के अंदर मकबूलियत के जो स्टेज है उसे छू रहा था। आप दूसरे अल्फाज में ये भी कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक ये केस मकबूल हुआ, आसमान को छू रहा था। अभी क्या हुआ है कि ये केस ठंडा पड़ चुका है और किसी भी पादरी को, किसी भी सियासी रहनुमा को इन दिनों के अंदर सोशल मीडिया के ऊपर या मीडिया के ऊपर इस केस पर बात करते हुए हम नहीं देख पा रहे। और मुझे ये भी बताइएगा कि इस केस का मौजूदा स्टेटस क्या है। बहुत शुक्रिया आपका। जी भाई साहब, सबसे पहले मैं आपकी खिदमत में और सुनने वाले तमाम बहन भाइयों की खिदमत में खुदावंद के कदूस नाम में सलाम अर्ज़ करता हूँ। और इसके साथ साथ आपने बड़ी प्यारा क्वेश्चन किया मुझ पर कि मारिया शबाज का केस जो है उसके ताल्लुक से हमें इन्फॉर्म करें कि उसका स्टेटस आजकल की दुनिया में क्या है। क्योंकि जिस तरीके से आपका बकौल किया, जिस तरीके से उसने इस केस ने मकबूलियत पकड़ी, हर घर में ये सुना कि हर बच्ची बच्चा नौजवान बुढ़ापे में है, कोई बुजुर्ग है, हर इंसान की ज़िंदगी का ये हिस्सा बन गया कि मारिया शबाज मारिया शबाज मारिया शबाज। इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि मारिया शबाज का जो केस है उसने काफ़ी ज़्यादा शोर डाला, घरों में परेशानियां भी दी, कोई हालात कुछ हो गए, किसी सोशल मीडिया वाले ने नहीं छोड़ा, किसी पास्टर ने भी नहीं छोड़ा, किसी पॉलिटिशियन ने भी नहीं छोड़ा। हर इंसान ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और अगली से अगली जगह पे जाने की छलांग मारी कि मुझे देखा जाए कि मैं मारिया शबाज को घर वापस लेके आऊँगा। कभी ये नहीं हुआ कि किसी ने कुछ सोचा हो, समझा हो। हर किसी ने यही सोचा हो, चाहे वो तारिक गिल है या कोई हो। अपना तो ले सकते हो, किसी का नाम लेने से डरता हूँ, इसलिए डरता हूँ कि कोई फिर मुझे भी कोई कहेगा कि यार ये क्या हो गया, वो क्या हो गया। मैं अपने नाम लेता हूँ, चाहे तारिक गिल हो या कोई भी हो। हर किसी ने काफ़ी ज़्यादा शोर में और ज़ोर में आगे बढ़ने की कोशिश की जाए। लेकिन मारिया शबाज का अब स्टेटस जो आजकल है ना, वो ये है कि ये स्टेटस उसका बाप जाने, उसकी वालदा जाने, उसका खानदान जाने। पास्टर साहबान अपने घरों में बैठते हैं, पॉलिटिशियन अपने घरों में बैठते हैं। चंद एक लोग जो इस केस को लेके चल रहे हैं, वही एनजीओ वाला बंदा जिसने ये केस को लिया था, अब उसकी क्या पोजीशन है वो भी खामोश हो गया। यही हमारी कम्युनिटी की सबसे बड़ी गलती है कि हम शोर पहले बहुत डालते हैं, उसके बाद खामोश होने के लिए भी, ठंडा होने के लिए भी हमें बर्फ़ के ब्लॉक में नहीं जाना पड़ता। हम किसी जगह पे, ऐसी जगह पे खड़े हो जाते हैं जहाँ पे ऑटोमेटिकली हम ठंडे हो जाते हैं। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि हमें मारिया शबाज का केस जो है ना, उसने जगाया जरूर था कि जी हम बड़ी, हमारी गैरत जो हमारे अंदर थी ना, उसको जगाया दिया कि हम बड़ी गैरतमंद गाँव में। लेकिन जब यह केस थोड़ा सा दिन लगे तो उसके बाद हर बंदे ने अपनी अपनी सोशल मीडिया पे तस्वीर दिखा दी, स्पीच कर दी, जैसे मैंने भी कर दी। और उसके बाद ना तो मेरे पास कोई है, ना मैं किसी के पास गया। मैं हकीकत में अपनी आपसे बात करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि जब तक हमारी कम्युनिटी के अंदर थोड़ी सी ना अकल जो खुदा ने दी है उसको यूज़ करने का तरीका ना आएगा, उतनी देर तक हम कई मारिया शबाज के केसेस जो है ना वो हमारी आंखों से गुजरेंगे, हम देखेंगे, फिर आगे जाएंगे। इससे पहले आपको पता है कि उसको क्या उसका नाम थी, जो कराची की बच्ची थी, राजा आरजू राजा, पहले आरजू राजा होती रही, दिन रात दोपहर शाम सब कुछ, घंटा नहीं गुजरता तो इधर से आरजू राजा हम ला के रहेंगे, आरजू राजा को आजाद करो, आरजू राजा को ये करो, उसके बाद मारिया शबाज को ये कर दो, वो कर दो, ये होता रहता है। लेकिन फाजिल साहब बात यह है कि हमें जब तक
ہم اپنی عقل کے ناخن نہ لیں گے اتنی دیر تک ہم کسی بھی بچی کو واپس نہیں لا سکتے. دیکھیں یہ ہر انسان جو ہے نا وہ کسی کے پیچھے نہیں چڑھنا چاہتا. ہر کوئی انسان اپنی دکانداری سے جاتا ہے. تو دکانداری ان کیسز میں سجانی نہیں ہے. ہمیں سب سے پہلے یہ بات جو ہے نا اپنی زندگی سے نکال دینی چاہیے کہ پاکستان اچھا نہیں ہے, پاکستان میں یہ ہو رہا ہے, پاکستان میں وہ ہو رہا ہے, یا دوسری اقوام دوسری مذاہب کے بھی لوگ ہیں. میں نے اتنا ان کو نہیں ڈولا ڈالتے دیکھا جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ہماری بچیاں جو ان کو جبری مذہب کی تبدیلی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیں ہندوؤں کی بچیاں بھی ہو رہی ہیں, ان کے ساتھ بھی ہو رہی ہیں, سکھ برادری بھی ہے یہاں پہ ان کے ساتھ بھی ہو رہا ہے, دوسری پارسی یا دوسری جو مذہب کے لوگ ہیں ان کی بچیوں کے ساتھ بھی یہ سسٹم ہو رہا ہے. لیکن جتنا شور ہم ڈالتے ہیں نا یہ ہماری بیوقوفی ہے. ہمیں شور نہیں ڈالنا چاہیے. ہمیں قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے قانون کے اندر رہتے ہوئے ہمیں فائٹ کرنی چاہیے. احتجاج کے وقت میں جو احتجاج کرنے کا ماہر ہے نا اس کو احتجاج کرنا چاہیے. جو قانون میں عدالت کے اندر جا کے بحث کرنے کا ماہر ہے اس کو ادھر کام کرنا چاہیے. جو پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر بیٹھا ہے اس کو پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر بیٹھنا چاہیے. جو پاسٹر صاحبان ہیں ان کو اپنے اپنے چرچ میں بیٹھ کر دعا بھی کرنی چاہیے, کلیسیا کی بچیوں کو موٹیویٹ بھی کرنا چاہیے. اچھا طارق گل صاحب, قطع کلامی کے لیے معذرت. ایک درزی ہے بھائی صاحب, ایک درزی ہے, اس کو کہیں جا کے فلاں پیشنٹ کا آپ آپریشن کر دیں, وہ نہیں کر سکتا. یہ کسی ڈاکٹر کو کہہ دے کہ جا کے درزی کی دکان پہ بیٹھ کے میں شلوار قمیض یا پینٹ کوٹ سلائی کر دے, وہ نہیں کرے گا. جس کا کام ہے اسی کو ساجتا ہے اور اسی کو کرنا چاہیے. ہر بندے کو اپنی کوالٹی جو ہے نا جو خدا نے دی ہے اس کوالٹی میں رہتے ہوئے اپنے اپنے کام کو ماہرانہ طریقے سے کر دینا چاہیے, تب جا کے ہم کامیاب ہوں گے. جی حضور والا, قطع کلامی کے لیے ایک بار پھر سے معذرت. جو آپ نے بات کی ہے, آپ کی باتوں میں سے ہی میں نے جو سمجھا ہے وہ مجھے یہ نظر آیا ہے کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جتنے بھی یہ پاکستان میں این جی اوز کے ادارے چلا رہے ہیں, چرچز چلا رہے ہیں, منسٹریز چلا رہے ہیں, یہ صرف چند دنوں کے لیے نکلتے ہیں اور نکلتے ہیں اپنی دکانداری چلانے کے لیے, چمکانے کے لیے, اور اس کے بعد پھر یہ چپ ساتھ جب ان کی دکانداری کے اندر پڑی نقدی بک جاتی ہے نا اس کی کمائی آ جاتی نقدی کی, نقدی ہو. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں مطلب پورا ہو جاتا ہے تو پھر خاموش ہو جاتے ہیں. خاموش ہو جاتے. ٹھیک ہو گیا. چلیں اس پلان سے اور اس ٹارگیٹس کو اچیو کرنے کے لیے ہمیں نکلنا پڑے گا. ہمیں اپنی دکانداری نہیں سجانی چاہیے. چرچ والا بندہ جو چرچ میں نے ان دنوں میں دیکھا کہ ایک پاسٹر صاحب نے ٹی وی پہ بیٹھ جاتے ہیں, وہ چینل پہ ذریعے آپ بیٹھ کے اور باہر سے وہ بات کریں, ہاں جی آج فلاں بتائیے جی ہمیں کیا کیا جی, آپ نے کیا کیا جی, بھائی آپ کیا کر رہے ہیں, آپ جا کے اپنی عبادت کرائیں, عبادت کرا کے اپنی بچیوں کے ذریعے آپ کریں. پاسٹر صاحبان وہ ہیلنگ کی بات کرتے ہیں, بس جو تیل کی بوتلیں لے آؤ اور پانی لے آؤ, ہم اس کے اندر اس کو بلیس کریں گے. آپ اپنے گھروں میں جا کے نا یہ تیل کا چھڑکاؤ کر دو, بدروہیں نہیں آئیں گی. اور بابا بدروہاں کتوں آ گئی ہیں؟ ایک بندہ بیمار ہے انہوں کو ڈاکٹر کو جا کے علاج کرا, یسو نو دل دے, یسو نو دل دے, خدا تیرے ساتھ ہے.